व मौलाना मुहम्मद व आलिही व इतरतिही बिआदद मा फी इल्मिका रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लाम दीनन व बिमुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूला सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अरसल इलैना रसूलन अरबिय्या अमीनन सादिक़न मुसद्दिक़न हाशिमिय्या मकीयन मदनियन कुरैशिय्या अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िक्रुल अंबिया इबादतुन व ज़िक्रुस सालिहीन कफ़ारतुन व फ़ी मक़ामिन आख़र मन अहब्ब शैअन अक्थर ज़िक्रुहु अम्मा बाद इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व इतरतिही बिअदद कुल्लि मालूमिन लका सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। रबीउल अव्वल शरीफ का हवाला बानी मोहम्मद अली से साक़ाए दुनियान सरा दमीने द मोहब्बत इजहार करे दे
او پدا خپل جوندره کې دا قید جهان د محبت او شمع بلکا سبحان الله چې د محفل میلاد النبی صلی الله علیه وسلم سره تعلق دی اگر چې دا قید جهان ذات اقدس ډیر لوی دی په مخلوقاتو کې ہر غسی سے دا اعلیٰ سرے نسبت پیدا شی نو ہگا عام سیزم چکن دے نو ہگا اعلیٰ شی علماء نازل پدی خبر خودڑے پوئی گمنا اس کتاب نا کیرا دا خوچکل دا مضاف شی کنا او مضاف الیہ دی معرفت شی لکہ کتاب اللہ نو دانا کرم پا معرفی باندے بدل شی بیت النکرہ دا خوچ بیت اللہ اولی شی نو دا دی نکرین معرفت جوڑ شی کلام نکرہ دا کچھ کلام اللہ شید دا نکرہ ہم معرفت شید پدغ حوالہ باندی دا دی محفل تعلق شکن دے حقا دا عقید جہان دا ذات اقدس سر دے نو دا شپجی کم دا هاغشنا چه عامشنوا خوش قرآن پا کی نازل سے نو اغشنا پا طول شبو کی سردار شوا اس دزور بیاشت عبادت کے راجم کی یو لیلت القدر تلی جوڑی گی خو پشر دردی چی دردی زرو کالو نبلیلت القدر و باتی دادا دی دور گل کالا نہیں آدھے دادا ہاگے دور گل کالا دی چی آگا کلونو کی لیلت القدر نو پاگا کلونو کی آگا ذرمیاش نہیں آدھے آگا ذرمیاش نہیں پاگی کی لیلت القدر نو لیلت القدر حضور تا ملو شوئے دے سبحان اللہ ذکر فرمائی لیلت القدر خیر من الف شہر دا لیلت القدر کی دینو دا بزر نیاشت نحور دے تصدور دا جمعی مبارک یورا صبر مختور سید الایام طویل شید تمام رض سردار دا بدیش پش قرآن نادی شویلی دادش پو سردار شوا او جمعہ مبارک جی مدن اغد و رض سردار دا داغی سبب سدے ولی پدغ عورت بالی اللہ جل جلالو ادم علیہ السلام پیدا کرے گئے سبحان اللہ اوقائد جہان دا مدینہ منور جاران فرمائی الجماعت عید المساکین سبحان اللہ عقائد جان فرمائی چی دا جمعی ورس اللہ زمان دا امت دا مسکنانو دا پارا اختر گرزو سبحان اللہ حج گرزو دا حج عمر ثواب دے اس پتی معقول کئی اس دا جمعی مبارک کی مورد بانی آدم علیہ السلام پیدا شویم دے اور دا جمعی مبارک کی اور رزبانی دنیا نہ سفر مکڑے دے
लो आज बकम और आदम अलैहिस्सलाम पैदा शे अरे औरस ताकर दो जहान व गम रवेले द खुशहाली उरजी वते वेले दा अगर द खुशहाली उरंदा लिहाजा राज़ी बिल नूरई सवारी कौने द मदीने मनोवरी द याला नशकार गई द मदीने मनोवरी द याला नियो खादिम दे अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के द मदीने मनोवरी द याला खिदमत नहीं करी लस्काल मुसलसल द मदीने मनोवरी द याला फेजार कर जोड़े ने याद अलगुन नहीं ए दबो गुलगुन वाला हुजूर मुबारक मुतज़मीन ने दाए दाशड़ी को गुलगुन यार अच्छा खुलस नहीं ए दबो गुलगुन वाला अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दुई करस्ते होते मेहमान रागले अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर दस्तरखान की में मनोल रोते रो इस्ला मेहमान रागले अपने दस्तरखान की और रोते रो इस तरह सारा दस्तरखान पे दी अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का तो कागे खौर प्रति हुई पल खादिम दा याद पूर सड़ी तोइदा दारुल वाला थोर ते योसा पतनी की ओर बलीगी दाऊर तवड़ बाचवा शिकल रदीन दा खौर लिरिशिम माले वापस रहुआ सुभान अल्लाह पजामो ची खौरी प्रियुजी ने तासु विंजे का ओरते अच्छो विंजे का अगर चलाड़ो गुल बागर वाली कौर की तदुल तवरो लगा लालची तेरे दातमा पे खौरी किन उसले शुली पाक साथ माले हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दरबार तरौल सुभान अल्लाह खबर को मिलमानो वावरी हां जी तो मिलमानो तो हुई छे साहिबा दासन का कपड़ा दा कमजे जोड़ा शिवेदा मो खुदा से कपड़ा न दली ने चोर आवाज और नस्व सही दा कमजे जोड़ा शिवेदा दा कमजे ना लागेगा पदे कपड़े के दादुम ताकत वलदे अगवल जवाब कई वही दा पदरा ते रिश्ता कमजे जोड़ शिव जो कमजे न लागेगा खुदा और बानी सब कभी लम्मा पदे बाल और सक दखल कई चिदाद मदीने मुनव्वरे जाना रुमाल में कल बच सलवार तोड़े जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक अल्लाह तो पदे रुमाल मुबारक बाने वाक़े दो जहान खपल सार उछाओ असल के दारुमाल दा कपड़ा दादा मदीने मुनव्वरे दे जाना पर सार लगे दिलदा नदरे मदीना पदे पार और सर सैया दादा के कपड़े ने बच्चा सर ने जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सर दे उम्मतुल के गौर उम्मत कम यहूदी मुंगा गौर उम्मत बस शी बात मंजूना दे रकाऊ रोजे दी निसु
उमर अखमल उमर ते जो गोरा अब या का लगे तो किस्सा खत्म की अब या का लगे तो किस्सा होती दबर इस्राइल इबादत गोरा दाल फरमाई कुंतुम खैर उम्मती मौला के फरमाई तासो तेरी उम्मती दे वजना ना शिगनी तासो गुनाह न कोई पाक साकिए लूत अलैहिस्सलाम कौम कम गुनाह कोला ज़िना ज़िना भाई कोला करना वो पदे माशरक की ज़िना की कदे की माले जवाब रखे हवाल भी हमरा नाप तो की कमे जाते की करने खला जवाब की करने द अल्लाह कोला की करने कम गुनाह रचदी माशरक की इस्तदे मौला करीम जल्ल जलालहू फरमाई कुंतुम खैर उम्मतिन तासो बेहतरीन उम्मती दास्ता से अमल वजनदा दास्ता से किरदार वजनदा तासो बेहतरीन उम्मती के पैगंबर में बेहतरीन दादा अमल वजनदा असल के दे दी उम्मत निस्बत अकायद जिहान सारा दे जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सर मौला करीम जल्ल जलालहू कुरान मजीद की फरमाई वमा अरसलनाक इल्ला रहमतल लिल आलमीन सुभान अल्लाह है ज़मा महबूबा है ज़मा महबूबा तमुंगा नेले गले तमुंगा नेले गले उलमा पदी भूगी ये देखिए दामा चीज़ें न दा मैं इस्तिफ़हामियत न दे दामा ये मुक़द्दम न दे दामा ये ज़ायदा न दे दामा ये ताफ़ाम न दे देता कम मावी देता मैं नफ़ी हुई इजाज़िया ज़िक्र चली तो सिर्फ तो इल्ला रागले इस बात रागले दे वमा अरसलनाका ए ज़मा महबूबा तमुंगने ले जले इल्ला रहमतल लिल आलमीन सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह जिंदाबाद आलमीन के पारा में रहमत ले गए इशारा पारा आलमीन के पारा रहमत दे कर माल जवाब रख आलमीन के पारा रहमत दे कर बेशका कास और ही कर ख्वा बखल खुलूना का खोले हां कतलो वयनन वक्त पारा खुलूना नूली आवाज राना गई ये जाहिलियत वक्त दादा नन वक्त जाहिलियत क्यों बुरा मदनीर ज़े लगी प्लारूनी प्लार लगी रोर लगी रोर खावल लगी खदौल लगी खावल तोल रिश्ते तार तार मिश्री हाँ दमदीनी मुनव्वर जालान फरमाई ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन
सुभान अल्लाह। द प्लार जान ला मोहब्बत थे, द प्लार जी जान ला मोहब्बत, द जुई जान ला मोहब्बत, जान ला मोहब्बत थे, यो मोहब्बत थे ओ यो इश्क थे। अल्लाह यो मोहब्बत यो इश्क, मोहब्बत और इश्क के फर्क कोले नशे कोले तो कोले से बोला तो एक नजर तो तासु इश्क और मोहब्बत के फर्क करना सड़े पॉपुलर में भी करना। हाँ आओ जी और दा मोहब्बत पर सो किस्मत है कम मोहब्बत चीज़ दा प्यार सरे या गबदी दा खुदी सरे कम मोहब्बत चीज़ दा खुदी सरे या गबदी दा मोर सरे कम मोहब्बत चीज़ दा लूर सरे या गबदी दा खोर सरे मोहब्बत अल्लाह तक़सीम करे दे यो मोहब्बत यो इश्क दा कल कल दा मोहब्बत नी दा इश्क कुर्बान शी सुभान अल्लाह कल कल दा मोहब्बत चे दे दा इश्क बांधी कुर्बान शी लकरा दे मोहब्बत दा कई सरम की रिश्तेदारान सरम की हो इश्क सिर्फ यार सर की अल्लाह इश्क की दयार सर की लब्या लार यार तनरसी तासु मदी सोचनो के गिरदे औज़म मदीने तरफ अल्लाह सीधा से सोच याद हो लार ब्याजी यार तनरसी मोर यार तनरसी और पहुने ये तासु मदीने माशरा की कतली भी यो टेम के अखबार के रागली यो फूजी प्लार और मोर और उन कोई टूल वजीलू वली लागे जिले ख्वाखा हो तो मुतलार ख्वाखा नवा अगे ताब बड़ा मखबन को खुदा खुदा माशुक बदे कोतरा वाला नचे ददी वक्त पे यो जिने बाने सड़े मोर और प्लार कुर्बानी वो पसरवर कोने कुर्बानुल खन की करने कई माशाअल्लाह आओ जी हकदार खुदा सरवर कोने बुलाते कना वले दटे टोल दुनिया हुस्न चिरा जमके दसरवर कोने हुस्न तनरसी दटे दसरवर कोने कमाल तनरसी और आगे मुझे बातियों में खबर हो रही कुरान करीम की रबिया दाल फरमाई कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा सुभान अल्लाह व तिजारतुन तख़शौन कसादहा अल्लाह व मसाकिन तरदौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही सोई बसी फतरब्बसू हत्ता याती अल्लाह बिअम्रिही वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन सुभान अल्लाह कुरान करीम का तरीका है कि शोरों का तरीका सुख सुख पे कुर्बानी मौलाना से ताको प्लार उमर आवाज तो तुली सरवर कोइन एक तोरो और बोल दामान दे गुरुदी दा रब रादिस दे हुजूर के एक गुरुदी सुभान अल्लाह हुआ हबीब जना इनका आबाउकुम कशरे प्लारान स्तासु व अबनाउकुम जामन स्तासु
رون استاسو بیبیان استاسو وعشیرتکم خلوان رشتہ داران استاسو واموال اقترفتموها تلاسم قتل شوے مال استاسو اللہ ہر سے راف مخ کڑی دی خواہ شاعت سپریدی نہ گورے وَتِجَارَةً تَحْشَوْنَ كَسَادَهَا اگر تجارت چھے داغے دا خدلے دو داغے تا دا نقصان دے دو تاثر ہر وقت یری تجارت میں خراب نیشے نقصان وقت دا رسی وَمَسَاكِنَ تَرْضُونَهَا ہاں کورنا جتا سے تڑی رجیا محبوب دی لار نمبر 1 لار نمبر 2 زوے نمبر 3 رور نمبر 4 بی بی نمبر 5 ٹول رشتہ داران نمبر 6 گٹل شوے مال نمبر 7 تجارت نمبر 8 بنگلے و حویلے نصف شے پاتی شو کنل ختم آواز رانا گئے آواز رانا گئے ختم شو حرز ختم رب العذاب فرمائی احب الیکم من اللہ ورسولہ دا تاسو تزیاد محبوب شی دا اللہ دا اللہ دا رسول وجہاد فی سبیلہ دا غمیدم چو معشوم ماں کی دی زمانہ پاک مشران ناصر اقبال سے تاسو بے آواز اور دو درمی حنزہ لاؤ پاتی کی گنا غزا کوي کنا مجھا رہے دلے درمی حنزلہ اور شپک مشپوا آواز رانا گئے دیتا یارا نو دیتا محبت شکا چھے پلاسونو دا خزن دا کریزی اور دا ناوی توپ بنارسی پہ جوڑا کے ناستا دا غیر پلاسونو دا کریزی لگی دلیوی او پدے کے ناگہانا چیوے کتر سرور کونین تاجدار حرم دو خود میدان تک لے دے اللہ چرا پاسی دنو بی بی تو ہوئی چی بی بی ماخو محبوب اولی دزد خود خود میدان لزم اللہ لغوتی خاوندہ شپدا سباشی زبد ہوگی نمچی زمان خاون پا کم رنگ دے لغوتی چی بی بی تاسے کار دے چھتر سبا پورے ڈیر ٹیم دے زبد سان ندان اسکورے لرکم دادان سرن خط کی دا پورت قیامت میں میدان محشر کی لٹوا سبحان اللہ چھے زمان جامی اور نستورے نو دب بستا خاوندی سبحان اللہ دب بستا خاوندی دقا بجی پڑھو مشت باندے ناوی خزا پر خودل دادے مینی کمال دے کرنے دے آواز رانا گئے اگر خزا چی قربان اول دے غدا ٹھیم دے خدا دے دران کرا دے اور آفے دلنو اولائی دم دیدی منوری دجانان شقال اولائی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نامنا پھول رشتے قربان زکا دا صحابہ و دور زمین دا دیر خستو غیر رون پر حضور قربان کری دی اللہ
ज़िक्र आगे खल्क मोहब्बत रायात का आगे खल्क का मोहब्बत दा मोहम्मद अली से तासो पूरी पति को तासो पूरी देखा कि दा हुजूर शान सुमर बेशका आगा तारीख लिखी कल सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ईमान रउलु आगा टेम माने पाग औरत माने 40,000 दीनार खर्च कर सुभान अल्लाह 40,000 दीनार खर्च कर 40,000 दीनार या 40,000 दिरहम खर्च कर अल्लाह पाग वक्त से कम करेंसी हुआ दिरहम बयात तो के चाकाए तो जहां हदीस मुबारक के दीनार जिक्र करे दे और दिरहम जिक्र करे लम युवर्रिसु दीनार वला दिरहम अंबिया किराम मकबूल मिरास के दीनार पर की दो ने दराहिम पे ने दनानीर पर की दी और ने दराहिम पे सलवे जरा रुपए विगुलो लज़्ज़त पहाड़े मान खैरात लज़्ज़त दस्ती खैरात करी लज़्ज़त खैरात करी लज़्ज़त पखकार खैरात करी लज़्ज़त दौरद खैरात करी लज़्ज़त दस्ती खैरात करी अल्लाह यानी दास अमल चिपट मत नबात शेनो दास खैरात चिकार करे दास खैरात चिपट करे दास खैरात दौरद करे दास खैरात दशमेन करे इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाई विदा सलो टेम वो लज़क मुकर्रर करी दी तास मा तरफ मुतवज्जी है विदा सलोटे में जिक्र मुकर्रर करी ची आम सरी तो पदी के मौका मिलावी लेकिन इंसान ची गुनाह की दा गुनाह बया कारवी या व पटवी और या व पटवी दे ची दा गुनाह की या बदशबीवी या व दौरत दा खैरात और सदका व न दौरत न बाहर भी न बदशबी न और दे ची दा गुनाह की दा बन न कारना पटवी न बद पटे न कारवी ये दासी गुनाह निश्चित ची पटे न की यो दासी गुनाह निश्चित पक्कार दा बपदी सलूर हालत खामखावी गुनाह कारम की पटम की लशपीम की दौलजम की दो दी वजना कुरान करीम के रमजान पर फरमाई الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سبحان الله سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون سبحان الله كم خلق حفظ ما خفانه چې دستړی مرزه په اساس آیو ته کېږي خفانه شي په دې کوی ما سنیان را په مخه کړم او که خیر چې د ربیع الاول خدمت کې خیر کټ ته مې شي کوي الله دې الله غواړي دا د مسلمان مجلس ده دا درې مرزمان نن درې وصلوره مل روانه کټ الله دې تاسو دین او دنیا خسته آمین सिद्दीक़ अकबर तफसील के नजर टेम कर बस प्रे की सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सल्वी दीनार खर्च करे शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला हो ची दा मंजर कुली द कोर तारागे शे कोर तारागे मगा से के नास्त फातिमी बीवी की शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तो कत्ल न दे कम जो फातिमा बीबी होती शी
شر خدا ولی خفائی فاطمه خبری صدیق اکبر پیو شواروز کے سلویق زرد درہم خرچ خرچ اللہ بے پلار کو دا اللہ دا محبوب پہ محبت کی نمائچ کاش دے فاطمه بی بی دا قبری نسلور بیرا واقسنی وی خاون دا غراس سردی خیر یو رسمی خیرات کا یو دوبی خیرات کا یو پپٹ خیرات کا یو دا کاربانی خیرات کا کلچ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ اغسلون درہم خیرات لے مولا کریم لا آیت نازل کرو سبحان اللہ کم خلق دشبی مال خیرات کی دورد خیرات کی پپٹ خیرات کی پکارا خیرات کی نو دے پاکی انہی وچے دے صدیق اکبر اگر قبول شو تشیر خدا پیسے لگی اگر قبول نشو رب فرمائی ماں دوارو اخلاص قبول سبحان اللہ دوارو تسلی ہے اوکا دوارو حوصلہ افزائی ہے اوکا اللہ دے انسان نہیں تقولو تمام کو شریعت کی لوئے کردار دا نیت تے خواہ لوئے کردار دا سشی دیں دا نیت تے دے محمد علی سے ابتدا میں پڑھ کر دے پر دی پوئی گی کہ دا حضور شان دیر لوئے دے اور ماں پر دی ورکوٹی غنتی کور کے دا قید و جہان دے منی دا یو محفل ڈھول کرے دے وزم محمد علی سے ابتدا مراویم کے تاکہ باقی دیشی پتے نہیں چھو کور خود ورکوٹی دے خدام معلوموں کو چھو ملائک سمرہ راغلی دی ملائک سمرہ راغلی دوبرہ ملائک راغلی در اسمان و والار دی اور چھے دا مجلس برخاشی تاسو ملاکور تا رسیدی لی نہیں آئی اور اب لازال بس تاسو تو بخنی اعلان کرے گی یوسف علیہ السلام چی کل خرسے دو تاکو مشہور واقعہ دا کل چی خرسے دو چا لکن روڑو چا زرگن روڑو او یو زنانوا آگے پلاس کے دمالو چو مشورہ را خستے وا چاورتے تے چرتا جی خبر خیم یوسف علیہ السلام خرسی کی دیر خیستہ دے بیتا تا پدی ملاوی گی اگو تا جواب ورکی چی داما کم رنگ دا غور دلے دے چی دا طول دنیا دا سرو زرو کی کنا لاغی یو وقت پی ارزان دے داغی یو وقت پی ارزان دے خسرم زمرہ گما تا آگی خریدار کیوں دریگما اللہ رب جلال تخبل بھی رخیما چکریما ماتا پتد چھ ماتا پدین ملاویگی خستاد پیغمبر پاسو کانو چوٹے گما اللہ نے دا اخلاص قبول و منظور کی نو دا ہر سبب سرور کونی قربانے علب محبت کی گی دا ہر سبب قربان نے کی نو محبت نے کی گی زکر چھ سمرد حضور ذات ہوئی گئی اور مخلوق کی دمرد آگت محبت حق زیاد پدی خوب ہوئی گئی کہ پورس دا قیامت با ستاپلار بچے بچے گئی کزان بیان آواز رانا گئی بچے بچے وقت کزان بیان اور زخصر دا خبرہ کن چکور یعقوب علیہ السلام جڑی لی اور قائد جہان جڑی لی نتا دوار جڑا کے فرش تا کنا یعقوب علیہ السلام پخپل بچی پسی جڑی لی اور سرور کونین پخپل امت پسی جڑی سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ زندہ مولا کریم جل جلالہ فرمائی وما ارسلناک
زما محبوب تمونگنی لے گلے الا رحمت للعالمین سبحان اللہ عالمین پارا خو رحمت دے پا ایمان ہوئی زمون دا پارا رحمت دے کرنے دے رحمت تے بجنی لاڑا ہلو زمان پا خبر اپنی زمون دا پارا رحمت دے کرنے دے پا کم گناہون شنور قومون تباشی اگر گناہ مکشتر کے نشتا تا تا خودے سوئی شکل بلا بدلی بلا عذاب دربان راجی ولی یدی کی دنا جی روڈ بلاک پارلیمنٹ ہاؤس نا گیا روانی شی یری سو وجہ خوبئی وجہ وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم محبوبا ذلوی الرب اول خود ما شان دلوی دے ما لنخائی ما دا شان سر لائق کرنے دا چھ محبوب استاغ کی ذات استاغ امت کی موجودی اور زب استاغ امت عذاب راول چھ استاغ ذات ندی کی موجودی محبوب زب استاغ امت بانے عذاب شکلونا بولا نبرلو لکی بولا نپیدا کو شادوگان کی انجیران بچے نے جوڑو کاری بپی نوارو زمکی بوتا نحلو فرشتی بوتا چگے نوائی صرف ستاد خاطر چستا ذات بدی کی موجود دی او تاسو کدی انور تاوری کرشی دانور روخی جنو دانور گورے پو مسلمان لمرانا ورکی اندو لمرانا ورکی بالکل زمان پا خبر اپو نشت کلچی پا پیغور باران وریگی نو پو مسلمان وریگی پا ہندوم وری آواز ران لگے پا ہندوم وری لیکن داسیز عام دے دانور چروخی جن داسی نکی چی نظر مسلمان لرانا ورکو ما اندولا نورکو دا مسلمان فصل لفیدہ ورکو دا اندو فصل لفیدہ نورکو نا سنگ چی دانور رانا عام خلق لخیر ورکی دا دین زیاد سر ورکو نیتا اجدار حرم ذات مبارک دا الہ العالمین مخلوق لخیر ورکی سبحان اللہ حضور رحمت دنور درانہ دیر دے دا قید جہان رحمت دا یو رحمت نشی رسے دا دیو جنا زد سرور کونین تاجدار حرم دا رحمت یو تذکرہ تاسو تکو چھ دا حضور مبارک سمر اللوی ذات دے دا مدینی منور جانان دا غزوہ حنین پا مقبات دے والار دے شپک زرہ کے دیان راضی دی دلو قیدیان سنگی شپک زرہ 6000 قیدیان سمرہ 6000 قیدیان دا احد پا میدان کی یو صحابی دے یو عثمان ابن مسعود دے یو عثمان ابن حنیف دے یو عثمان ابن عفان دے بلیو صحابی دے دا غنام عثمان دا دے ہوئی دا بدر پا میدان کی زما پلار وجنے شو زما پلار قبل سردارو زما غصہ دیر ہوا وی کلچے دو خود میدان رانیز دیشو جگڑا رانیز دیشوا نو دا سڑے ہوئی چھ ما دور خطیرہ کڑے ہوا او دا سی پشکوز نیتی جوڑا کڑے ہوا او ماوی پا بدر کی مولا ٹول سردار بدر کی چکم کافران مولا ٹول سرداران نظر بدا سے کار کم چیز بڑے صحابہ دا سردار نموام عقید جہان بڑے مقدار چاس کار نموام بچے دے حضور مبارک ذات دا دینا ہوا تو بس دی ختم دے ہوئی تورا راس روا
मदीने मुनव्वरे द जालान ज़ात मुक़म्मे कतला उस गोरम चिदा हुजूर मुबारक की आवाज़ ही करना और दम माता ख्याल या दम माता ख्याल नहीं बस जब पे शान और मंडक को गुजार बचो बस वही पते के दा सहाबा किराम वारवार द मदीने मुनव्वरे जालान आवाज़ पाक सुनो जब मज़म दरबान मातुर मिनी वलेरा लस्बिंदर लस्दार पाती दी तुरे में चतकला के पसरवर कोने में गुजार नज़ार तैयारूनो पदे के मदीने मुनव्वरे जाना सारा वालो सलाम रुखसार वालो और सुपर भाई उस्माना तो कम इरादा रगले तासे इरादा दो ज़मादा रब से इरादा अल्लाह तो कम इरादा रगले ज़मादा रब से इरादा दा चिद मदीने मुनव्वरे जाना तना तको पहुंचे किनो कई चेदा सवारी कोने नदी खबर में तुम मुतासिर शुमा तुरे डाल में उगर रसूलो अहद सवारी कोने नहीं तने जानो रसूलो अल्लाह पगज में हुनैन की 6000 के दिया 6000 और गालिबन 40,000 दाम माली गनीमत के रागल पदी की खान पदी के गड़े चेलई में और पग जरा के दिया 6000 के पग जरा कसान भी खेदी किलो छे सौ कानून पग जरा के कसान रोमा से रोड उतरे तो खुदे के पिंदल बेटे के सोकर हिसाब 6000 के लिए तादाद ही पग जरा के दिया मदीने मुनव्वरे जाना पते ते दियारो बांध चकर बहलो गल गल तेरी गुरी नागहार पदी के दियारो गल से बुलो यो कीदी ताक़ायद जहान मखाम खुदरे दे अल्लाह कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकाम कुदरत दलो कैदी शाकायद जहान ताजदार हरम को तमत मुतवजी है नदी कैदी शाकायद जहान दो को चेस्तर के हक़ के हुजूर मुबारक तदा से कत्ल सहाबो लब्बैक या रसूल अल्लाह लाश के जनावरों को खस्ता उको गोरे खस्ता की कीमती भी और जमा पिज़म सदा तमाल गनीमत की जमा दहसे न कीमती सामान और बड़ोबान में मार गई दगा दे बार कड़े उखेरा वस्त चेहरा वस्त द मदीने मुनव्वरे जाना फरमाल कैद प्रेगी गई अरे हाय साहबे किराम के या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते दी सही तारुफ सरो को चिदा सूग दे स्तासो रिश्तेदार हुजूर फरमाया मुतवजी अकायद जहान ते अर्ज के या रसूल अल्लाह ते सड़ी तासर सनी की करे दा हुजूर फरमाया द मदीने मुनव्वरे जाना न पहतन गई आका मौला व तो फरमाता ताइफ सीजन के जची कल ताइफ लार अल्लाह हम फरमाए इन्नी रसूलुल्लाह
अल्लाह रसूल पम्मा बाने गजल मोयो तोल के मंगुली नकानो ननकी ददग कौन मिश्री पमा शोरू खला ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई ज़द मदीने मुनव्वरे दे जानान सरमा दाखिल के जसवाना नराबान दीरो दिया क़ैद जिहान पकाड़ो इश्क़लो चीज़ बसरवर कोने मखिल आलम मावी हुजूर वान खुद नकी शासन बैत मदीने मुनव्वरे जानान पकाड़ो इश्क़लो चीज़ बशातरा तो शुमनु जाब हुजूर तो मखी तरफ नहीं इश्क़लो दम रहा है मोहम्मद रसूलुल्लाह विष्णु छे दडीर तकलीफ दवजना दडीर दर्द दवजना मोहम्मद रसूलुल्लाह दलार जस्ट की नास्त हौदा द्वार संगली मुबारकी पसर बार की खोदी चे पसर मुबारक में कानी नवरी मोहम्मद रसूलुल्लाह मुबारक की जख्मी करो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह मुबारक चिकल बताए कुसून रावत ज़ैद बिन हारिस मात हुजूर फरमाए चे ज़ैदा तमात उमर से खल्क सुमर विष्टम जे सुमर जख्मी कम जे सुमर खूब ज़ैद बिन हारिस फरमाई चे तर दगा के ममागन न को हुजूर तमे हुजूर बखफशी सवाल कौने द मदीने मुनव्वरे जालान ताजदार हरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह चिकल दताइफ दीला रवतलु यौम अल्लाह रब्बुल जलाल फरिश्ता आलेगी जगरुल फरिश्ता वाला हुजूर तक कहना है रसूलुल्लाह मुबारक प्रवीण रंग दे महबूबा अल्लाह राले गले कि महबूब ने इजाजत रा वाखला जबद ताइफ दा गुन पति गिरायो से कम मान बद ताइफ को कुसू के बच्चे पाती नने माल महबूब किस्ते से नने माल मोहम्मद रसूलुल्लाह करे महबूब अल्लाह राले गलीबा ज़दरी हुर बरस में हुक्म गई मां पर तारीख के दायो इंसान दे ले चिपोवी नो रंग औला सुने रफ्ता पूर तक अल्लाह करीमा दीपमा बांधे दरकारो दारा खोलो मौला करीम तेरे बांधे दरहारा का सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह जिंदाबाद मौला करीमा तो पेदर हम करम बारा सहाबो दसड़े चिम्मा तो मकाम खवलार दे करा दा पागला कानो के देमो अच्छे चाज़ पकानो बिश्तम दे पके डियर मख के अल्लाह अकबर ज़द डियर जात बिश्ते हो मकानो रस्मान दे अकायद जिहान होतो पर मैं दे खूब करे हो मकानो रस्मान दे पम्मा डियर कानी बिश्ती सरवर कोलेन व तोफल मलज़िलमिया दाऊ खवाल और सामान वालो ज़करी तला शखा और गोरस्ता गुस्ला या खशे में
تا غصہ کی اس کو ستاسی نہ کہ اس تم نمرا غصہ پرتا دا چلتا دم پکارو لوٹو رشتے و موزن ترا پسرا گلے تو نمرا غصہ پرنے کی ساتھی لاؤخ والا مارکڑے اس تو کلی تزا اغوال آواز پرتے یا رسول اللہ سبحان اللہ مجھول بدر طائف رسول اللہ تشفا اللہ حتی نظم آگ اللہ رخو بموخری آگ کسی خو بموخری چه ما دوخی محادی ولی وزن باغی کسو تیرے گم کمو کسو کی چه ما تاسو مشتی ہے ساقی کسول نظم دا اللہ محمد اسقاب دی جولے کی قدم آزیوی مازام تا نزدے کا اللہ ماشاءاللہ مازام تا نزدے کا اللہ اکبر تاجدار حرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زانتا نزدیک آواز آگئے محبوبا یو زنانا دا فخیمت زالنا ناس خزا اللہ اور دعواز کئی چیز اللہ پیغمبر تزمہ آواز رسوئی چو زنانہ در آغلی در تاثر ملاوی غزوہ حنین میدان دے تاثر ما طرف متوجی ہے حضور علیہ السلام زنانہ خیمت کے ناس دوا چھے زنانہ تسوے چھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شپرا روانا دا طول سوڑی دے وزا زنانہ ما اللہ نکدی خوخوی ندنن راش ماسر اب میلوشی تو خبری بوری او که مناسب دے گنن رب دا سر کور تا لارشن حضور مبارک وطن فرمائے چھے تور سری خفن شیز دنن نشم در پلے نزنانا و تارز کئی تزمارور نہیں محبوب از خستاس خور ما حضور مبارک و فرمائے کم خور زمان وی محبوب از شیما بی بیما اللہ از شیما رضی اللہ تعالی عنہ اور آگلے مدی خلق سرا سوری کونن دا مدینی منوری جانان چکل دا شیما نوری دلو سبحان اللہ حضور مبارک دغت ہے کہ پنزو سکالو نوڑے دلو نوہ چی شیما بی بخبولو دیر عمر ہوا نچی حضور مبارک دانا نوارا گئے شیما بی بتی رکیا ما رو را ما پدی ڈوڈی کرزو لے ما پدی خپلی سینے پوری نیولے اللہ زدی غیق کے کرزو لے تاجدار حرم فرمائل شیما سغواری وی محبوب آزادی غوار چی دا قیدیان گرفتار بھی دی فمال آزادی راکا اللہ سواری کونن فرمائل شیما بھی لا شدل اسمکو ضرور قیدیان تو آیا چی دا مدینی ملور جانان مند شیما پا خاطر بان تو نظار لئی سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ شان مصطفیٰ شیما بی بی جی کل اعلان کو اے خیدیان سروری کونن تلت دما پی اعلان کلنو قیدیانو تو وہی شیما بی بی اس
तुम सरशा मुदग सरवर कौनेन तकियन और पे ईमान सुभान अल्लाह ईमान वो कमाल देखने दे हाँ रहमतल लिल आलमीन देखने शका रहमतल लिल आलमीन कमाल सहाबों सरे कुफार सकून बिबियान सरे सकून अक़ायद जहान दिलून सरे सकून अक़ायद जहान से मक्का मुअज़्ज़मा पर खुदा मदीने मुनव्वरे चलो हाँ पदे हिजरत मजबूर करे और चे सरवर कौनेन लस काला बाद अत काला बाद रागे 10,000 फौज है और सरा सुभान अल्लाह अक़ायद जहान दा सफाद कर दो खत हुए फरमाए ला तस्रीब अलैकुम अल्लाह हे नमके खलको ननुरस पता सो हिस्किल मस्तिया निस्ता ताकि चम्मा सर सिकड़ी मां हर सदर बखली सुभान अल्लाह मां हर सदर बखली वली दाजार देर लुए दे रहमतल लिल आलमीन दे